साल कसीदा पर इत्तेलाफ होना है और थका गया जो करनी है ये अपने घर का छोटा लिया मुशाल मौला जिंदगी दे नाल करे जेड़ी खैर आबाद चोलियां नाल लाग मंगदे ने मैं हुसैन दस कर दा कसीदा भी ना उन्हें जब अल्लाह के इस मेरे का छोटा अली आपसे बोल नाज़र फरमाया नाज़र फरमाया मुझे कभी शबीर सामने शबीर में पत्थर बचाया जाके जिंदा की मैं बंदे नाम के सलूट करे सजे सुन के बचा लिया जो
جنہاں دے 3 یا 4 سال دے بچے توجہ کرائے گا علی اصغر دا صدقہ نو بات ہوئی سر چوائے دولت میں نے جڑی عزدار امام مظلوم کربلا دے بہنیں جڑیاں خیر آباد دے ماں بہنا جنہاں دے بچے کوئی نہیں جدو قرآن دے شوہر کربلا دے پاسے جامن لگے ہو گیا بھی